अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मुमताज़ अता आप सबको एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर मुमताज़ अता होमियो व्लॉग्स में खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो है बालों का क़ब्ल अज़ वक्त सफ़ेद हो जाना या ग्रे हेयर्स किस तरह से वक्त से पहले हो जाया करते हैं। आज का मौजू एक मिनी व्लॉग के तौर पर मैं लेके आई हूँ, क्योंकि मैं आपको इसमें बताने जा रही हूँ वो तमाम रीज़न और वजूहात जिसकी वजह से बाल क़ब्ल अज़ वक्त वाइट हो सकते हैं। और फिर हम बात करेंगे उन तमाम अद्वियात पर जो कि होम्योपैथिक में इस दिन में बहुत अच्छा काम करती हैं, ग्रे हो जाने वाले बालों को दोबारा से किस तरह से कवर किया जा सकता है और वो अपनी असली रंगत पर किस तरह बहाल हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं ज़रूर आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, काइंडली मेरे व्लॉग को लाइक कर दिया कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया कर दें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दिया करें, क्योंकि जो मैं इंफॉर्मेशन इसमें देती हूँ तो आप भी सबब बन सकते हैं, वसीला बन सकते हैं इन इंफॉर्मेशन को आगे पहुंचाने का। और किसी भी मसले में अगर कोई इन इंफॉर्मेशन से मुस्तफ़ीद हो सकता है तो उसके जज़ाए खैर में आप भी हक़दार हो सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि बाल क़ब्ल अज़ वक्त क्यों वाइट हो जाते हैं। मतलब बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि बहुत छोटे छोटे बच्चों के भी वाइट बाल हमें नज़र आ रहे होते हैं, जो कि ज़ाहिर है एज की वजह से नहीं होते। ये एक कॉन्सेप्ट है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो बाल अपने कलर खोते जाते हैं और वो ग्रे और फिर वाइट हो जाते हैं। मगर जब हम देखते हैं कि बहुत छोटी उम्र के बच्चे बच्चियां और नौजवान भी ग्रे हेयर के प्रॉब्लम्स का शिकार हैं, तो ज़रूर हम वो रीज़न्स जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसी कौन सी रीज़न्स हैं जिनकी वजह से उनके ब्लैक हेयर वाइट में कन्वर्ट हो रहे हैं। सबसे पहली रीज़न जो हम काउंट कर सकते हैं वो है किसी टेंशन की वजह से, गम की वजह से, बहुत ज़्यादा फ़िक्र करने की वजह से, वक्त से पहले कुछ ज़िम्मेदारियां अगर उठा लेते हैं नौजवान और फिर ज़ाहिर है वो उसी तको-दो में लग जाते हैं, तो उसका असर भी उनके हेयर्स पे हमें नज़र आना शुरू कर देता है। इसी तरह से अगर स्टूडेंट्स हैं और उन पर पढ़ाई का बर्डन बेहद ज़्यादा है और वो सहार नहीं पा रहे इस बर्डन को, तो भी इसका हमें एक जो नज़र आता है रिएक्शन, वो ग्रे हेयर की सूरत में नज़र आ सकता है। इसी तरह से बाज़ औक़ात हम कह सकते हैं ये हेरेडिटी में भी शामिल होता है कि अगर किसी बच्चे के पेरेंट्स, चाहे वो वालिद हों या वालदा, अगर ग्रे हेयर का यानी जल्दी सफ़ेद बाल होने का शिकार हैं या उनके ख़ानदान में ये चला आ रहा है कि बाल बहुत जल्दी वाइट हो जाते हैं लोगों के, तो फिर बच्चों की हेरेडिटी में भी ये शामिल हो जाता है। इसी तरह आजकल बहुत सारे डाइज ऐसे आ रहे हैं, बहुत सारे केमिकल ऐसे आ रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि हम डाई पे यही जाएं। बाज़ औक़ात बालों की स्टाइलिंग के लिए बच्चे जो जेल यूज़ करते हैं, स्प्रे यूज़ करते हैं और बहुत सारी इसी तरह की दूसरी चीज़ें जो यूज़ करते हैं, वो बालों पर बहुत गलत इम्पैक्ट छोड़ते हैं और वो बालों का कलर आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक से ग्रे और फिर वाइट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। इसी तरह अगर कोई ऐसी बीमारी है जिसके लिए थोड़ा ज़्यादा अरसे के लिए हमें एलोपैथिक दवाएं यूज़ कराना पड़ रही हैं बच्चों को, तो भी हम देखा गया है कि उनका असर भी बालों पर पड़ सकता है, क्योंकि वो ज़ाहिर है केमिकल्स होती हैं और केमिकल्स का असर हमारे बॉडी पार्ट्स पे कहीं भी पड़ सकता है और बालों पर बहुत ज़्यादा इनका असर देखा गया है। जैसे कि हमें मालूम है कि बालों के जो पिगमेंट्स होते हैं, जो जिनकी वजह से बाल ब्लैक नज़र आते हैं, उन्हें हम मेलानिन कहते हैं। और ये पिगमेंट्स जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा नाजुक होते हैं और उन पर ये केमिकल, डाइज, स्प्रे ये बहुत जल्द असर करते हैं। तो इससे हम कह सकते हैं
کہ یہ پگمنٹیشن آہستہ آہستہ ختم ہوتے ہوتے بالکل کلر لیس ہو جاتی ہے اور بال وائٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے کرونک فلو، نزلہ زکام بھی ایک بڑی ریزن ہوتی ہے بالوں کو گرے کرنے کی یا بالوں کا جو کلر ہے وہ وائٹ ہو جانے کی، کیونکہ نزلہ زکام کا بہت زیادہ اثر ہمارے دانتوں اور بالوں پہ پڑتا ہے، جس کی وجہ سے بالوں کی پگمنٹیشن ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ دیکھا گیا ہے ایسے افراد جو کہ بہت زیادہ دماغی کام کرتے ہیں یا بہت زیادہ ورکنگ میں رہتے ہیں، چاہے وہ کمپیوٹر ورک ہو یا کسی بھی قسم کا دماغی محنت کا کام ہوگا، تو اس کا اثر بھی ڈائریکٹلی بالوں پر پڑتا ہے اور بالوں کی جو پگمنٹیشن ہے وہ بھی آہستہ آہستہ وائٹ یا کلر لیس ہو جایا کرتی ہے۔ یہاں یہ بات میں واضح کر دینا چاہتی ہوں کہ اگر 40 ایئرز کے بعد بالوں کی پگمنٹیشن آہستہ آہستہ کلر لیس کی طرف جا رہی ہے اور بال گرے اور پھر وائٹ میں کنورٹ ہو رہے ہیں، تو یہ ایک نیچرل پروسیس ہے، اس میں ہم اس کو کوئی بیماری تصور نہیں کریں گے۔ لیکن اگر 40 ایئرز ابو، اس سے پہلے کے دور میں اگر بال وائٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک بیماری کاؤنٹ ہوگی اور اس کی ریزنز ہمیں ڈھونڈنی پڑیں گی اور اس کے تھرو ہی علاج کرنا ہوگا۔ اب آ جاتے ہیں ان ہومیوپیتھک ریمیڈیز کی طرف جو کہ گرے ہیئرز کا ٹریٹمنٹ کرنے میں بہت زیادہ معاون ثابت ہوتی ہیں۔ سب سے بڑی ریمیڈی جو اس سلسلے میں ہمارے پاس ہے وہ ہے تھائروڈینیم۔ یہ ہم 30 پوٹینسی میں دیتے ہیں اور یہ اس صورت میں دی جاتی ہے جب ارلی ایج میں اگر بال وائٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک اور بہت اچھی ریمیڈی جس کا ذکر میں یہاں کرنا چاہوں گی وہ ہے نکس وومیکا۔ 30 پوٹینسی میں یہ دی جاتی ہے اور اس صورت میں دی جاتی ہے اگر مریض بہت زیادہ چربیلی، فیٹی اور مرغن کھانے کا عادی ہو، اکثر باہر کے کھانے کا عادی ہو اور بہت زیادہ چربیلے اور اس طرح کی تلی ہوئی اشیاء کھانے کا عادی ہو۔ اس کے علاوہ وہ مستقل بیٹھے رہنے کا عادی ہو، مطلب بہت زیادہ واک نہیں کرتا ہوگا اور اس قسم کے اگر کھانے اس کی غذا میں روٹین میں شامل ہوں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ان کے بال بہت زیادہ تیزی سے وائٹ ہو رہے ہیں تو نکس وومیکا 30 بہت مددگار ثابت ہوگی اس کیفیت میں ان کے بالوں کے میلانن کو ایک جگہ روک دینے میں۔ بعض اوقات دیکھا گیا ہے کہ غذائی قلت کی وجہ سے بھی بہت سے افرادوں جو ہیں وہ گرے ہیئرز کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مینز اگر ان کی پراپر ڈائٹ نہیں ہوگی اور غذائی کمی کا شکار ہوں گے اور وہ بالکل بیلنس ڈائٹ نہیں لے رہے ہوں گے تو بھی بالوں پر ایفیکٹ پڑتا ہے اور وہ وائٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں وقت سے پہلے۔ تو اس ضمن میں جو ہماری مدد کرتی ہے ہومیوپیتھک میں دوا نیٹرم میور، جو کہ ان کی غذائی قلت کے تھرو ہونے والی جو کمی ہوتی ہے اس کو پورا کر کے بالوں کے گرے ہونے کو بھی روکنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ اب میں ایک مین ریمیڈی آپ لوگوں کو بتانے جا رہی ہوں اور وہ ہے جبرانڈی۔ یہ ہم تھوڑی ہائی پاور میں دیتے ہیں اس لیے کہ اور ہفتے میں ایک دفعہ دی جاتی ہے۔ یہ دوا جو ہے یہ مددگار ثابت ہوتی ہے مزید بالوں کو گرے ہونے سے روکنے کے لیے اور امپروومنٹ کی طرف میلانن کو لے کر آنے میں کامیاب ہو جاتی ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ یہ بال قبل از وقت وائٹ ہو رہے ہوں اور آفٹر 40 ایئرز پھر ذرا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اگر 40 سال سے پہلے یہ بال تیزی سے سفید ہو رہے ہیں تو اس ضمن میں جبرانڈی ہائی پاور میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے۔ تو دوستوں یہ تھی میری آج کی ولاگ جو کہ میں نے وائٹ ہیئر یا گرے ہیئرز پہ بنائی۔ وقت سے پہلے سفید بالوں کے ہونے پر میں نے کچھ معلومات آپ لوگوں کو دینے کی کوشش کری۔ امید ہے میری یہ منی ولاگ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔